ब्रिगेडियर साहब, आपकी जानिब आऊंगी। आप क्या समझते हैं कि मार्का हक को एक साल मुकम्मल हो गया, इस एक साल में दुनिया का पाकिस्तान को देखने का नजरिया कितना तब्दील हुआ है? बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इससे पहले बात मैं ये कहना चाहूंगा, क्योंकि मार्का हक की बात हो रही है और बुनियादुल मरसूस की बात हो रही है, तो दुनिया में जंगें तो बहुत होती हैं और दो फोर्सेस आपस में लड़ती हैं। आपने देखा इतनी बड़ी बड़ी जंगों से आप गुजरे, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर। हर वॉर के अंदर, हर जंग के अंदर एक नया कॉन्सेप्ट आता है जो आने वाले दिनों के लिए एक फौजों के लिए, आर्मीज के लिए एक स्ट्रैटेजीज के तौर पे, थिंकिंग के तौर पे सोच का बाइस बनता है। जैसे आपने देखा जब इवन आप नेपोलियनिक वॉर से शुरू करें तो उसके बाद अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर पे आए, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक कंसेप्ट आया था ब्लिट्जक्रीग का, जो जर्मन ने इस्तेमाल किया था, और फिर उसके बाद आने वाले दिनों में जो फौजें थी वो उसी कॉन्सेप्ट के ऊपर ट्रेड करती रही और वो बहुत अरसे तक कोर्ट होता रहा। अब उसके बाद ये जो छोटा सा मार्का हक जिसकी आप बात कर रही है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो हुआ, इसमें पाकिस्तान ने दुनिया को एक वॉर का नया कॉन्सेप्ट दिया है और वो कॉन्सेप्ट है मल्टी डोमेन ऑपरेशन का, जिसको आज दुनिया के बहुत सारे जो फौज के और नेवीज के और एयरफोर्स के इंस्टीट्यूशंस हैं, वॉर कॉलेजेस हैं, स्टाफ कॉलेजेस हैं, वहाँ पे इस मार्के को जो पाकिस्तान ने किया, इसको पीएफआई खासतौर पे एयरफोर्स से रेफरेंस करें तो इस मार्के को एक कॉन्सेप्ट के तौर पे, केस स्टडी के तौर पे पूरी दुनिया में आजकल पढ़ाया जा रहा है। और उस पर सवाल उठ रहे हैं कि पाकिस्तान ने कौन सा ऐसा काम किया जिसके जरिए जब हवा में 72 तैयारे जो थे वो भारत के थे और 42 तैयारे पाकिस्तान के थे, तो उस तमाम, और भारत जो है वो एक ऑफेंसिव पोस्चर में आ रहा था। पाकिस्तान का उस वक्त ये पेट्रोल जो चल रहे थे अपनी डिफेंस की, अपने एरिया की डिफेंस के लिए चल रहे थे, लेकिन जब ये देखा कि ये इंडियन तैयारे तो वो एक ऑफेंसिव पोस्चर में है, तो ये चीफ ने कहा, और उनके वर्ड्स थे जो पायलट्स को पास हुए कि शूट देम, किल देम। और उसके लिए उन्होंने कहा कि रफेल शुड बी योर प्रॉपर्टी, प्रायोरिटी। बल्कि इससे पहले कोई 29 अप्रैल को हम वो अपना 4 रफेल आए थे और अंबाला से उन्होंने टेक ऑफ किया था, एंड दे वांटेड टू शूट सम टारगेट्स इन पाकिस्तान को, जो उन्होंने बमबारी करनी थी। तो जो हमारी अर्ली वार्निंग यूनिट्स होती हैं, ईडब्ल्यू यूनिट्स, सारे फ्रंटियर पर डिप्लॉयड होती हैं, तो उन्होंने उनको इस तरह उनके कम्युनिकेशन को और उनके रडार सिग्नल्स को इस तरह जैम किया कि दे हैड टू अबंडन देयर मिशन, और वो अपने ओरिजिनल एयरबेस पे नहीं जा सके क्योंकि कम्युनिकेशन नहीं हो रही थी। उन्होंने जाके लैंड किया श्रीनगर एयरबेस पे। अब यही इसके बाद जब उन्होंने हमला किया, तो जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि पाकिस्तान ने एक नया कॉन्सेप्ट दुनिया को दिया जो मल्टी डोमेन ऑपरेशन के नाम से जानता है, और जिसका मतलब ये होता है कि आप लैंड पे, एयर पे, सी पे, साइबर वॉर में ऑटोनोमस, आपके जितने ऑटोनोमस सिस्टम है उन सबको आप सिंक्रोनाइज कर लेते हैं एक यूनिफाइड बैटल डिजाइन में। एक बैटल डिजाइन होता है, इसीलिए आपने देखा कि एयरफोर्स ने माशाल्लाह जो तैयारे तबाह किए उसमें 4 रफेल थे, एक मिराज था, Su-30 था, उसके बाद एक आपका इजरायली ड्रोन था, और उसके साथ साथ यही नहीं था बल्कि जो आर्मी ने जो अपने अल्फा मिसाइल फायर किए और वो पिन पॉइंट टारगेट्स पे जिस तरह गए और उन्होंने तमाम टारगेट्स को हिट किया, तो इससे वो चीज जो आप अभी जिक्र कर रही हैं कि पाकिस्तान को किस तरह पहचाना गया, तो ये मिलिट्री प्रोसेस था, ये मिलिट्री का वो सिस्टम था जिसके जरिए दुनिया में ये चीज कन्वे हुई कि पाकिस्तान के पास जो, एक तो होता है कि आप हथियार पोजेस करते हैं, दूसरी बात है हाउ डू यूज देम। अब इंडिया के पास भी रफेल थे जो स्टेट ऑफ द आर्ट एयरक्राफ्ट है और दुनिया के सबसे बड़े एडवांस एयरक्राफ्ट है, उनके ऊपर जो मतलब स्पेक्ट्रा रडार लगा होता है वो 360 डिग्रीज उसका वो आपको कवरेज प्रोवाइड करता है वो, और मीटर जो उनके ऊपर मिसाइल लगा वो बड़ा एडवांस मिसाइल है। इसी तरह उनके पास जो एयर डिफेंस की बैटरी थी S-400, और S-400 दुनिया का रशियन बहुत एक्टिव एयर डिफेंस सिस्टम है, बहुत आउट ऑफ क्लास एयर डिफेंस सिस्टम है उसका। वो एक टाइम में मल्टीपल टारगेट्स को एंगेज करता है, 36 टारगेट को एंगेज करता है, और उसकी रेंज है 400 किलोमीटर। उसकी ऊपर वाली रेंज है जो एंगेजिंग रेंज है वो 34 किलोमीटर के ऊपर जाता है। लेकिन क्या हुआ, पाकिस्तान के एक JF-17 थंडर में इट वेंट इनटू द फायरिंग रेंज ऑफ जो S-400 है, उस S-400 में जो मिसाइल मारा, वहां पे जाके
وہ اس نے پورے S-400 کے سسٹم کو تباہ کر دیا. اسی طرح آپ نے PL-15 جب ایئر بورن تھے ہمارے جہاز دیئر، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جس وقت وہ ایئر بورن تھے نا، تو ان کا ہمارے ایک نیا سسٹم دیا ہے آج کل ایئرکرافٹ جسے لنک 17 کہتے ہیں. تو یہ ہمارے جہازوں نے وہ جو آپ کا کمیونیکیشن سسٹم، ریڈار سسٹم کو آف کر دیا تھا. دیور اونلی بیسکلی لنک 17 ہوتا ہے جو پورا ڈیٹا پرووائڈ کرتا ہے ایئرکرافٹ کو ان دی کاکپٹ. اور جو ہمارا سرویلنس ایئرکرافٹ ہے ایری سیب، وہ ویسٹرن کمانڈ کی طرف فلائی کر رہا تھا اور وہاں سے وہ ٹارگٹس اسائن کر رہا تھا. تو میرا مطلب یہ کہ تمام چیزیں جب آپ دیکھتی ہیں، اور یہ ملٹی ڈومین آپریشن کے تحت جو پاکستان نے فتح اچیو کی تھی، اور اس کو دنیا نے مانا. دنیا نے کہا کہ 52 منٹس میں پاکستان نے انڈیا کی ایئر فورس کو پوری طرح پہ زمین بوجھ کر دیا تھا، اور پھر اتنا کیا تھا کہ they had to shift their aircraft to the deeper region. بلکہ اس سے پہلے جب وہ یہ offensive شروع ہونے والا تھا تو انہوں نے ایسٹرن کمانڈ سے کوئی 20 کے قریب جو رفیل ہے وہ شفٹ کیے تھے ویسٹرن کمانڈ میں، یعنی ویسٹ سری نگر پہ بیکانیر اور یہاں کے انہوں نے ان رفیلز کو ڈپلائی کیا تھا، تھنکنگ کہ یہ رفیل تو ہمیں وہ سکسیس دیں گے جس کا ہم پتہ نہیں کب سے جو ہے وہ خواب دیکھ رہے تھے. کیونکہ اس سے پہلے تو جو انہوں نے آپ کو پتا ہے ان کے مراج جو 2000 اسپائس میزائل فائر کیے تھے، وہ تمام سول ٹارگٹس پہ کیے تھے، مسجدوں پہ، اور رات کے اندھیرے میں کیے تھے. ہم نے تو دن کی روشنی میں جا کے اس کے بعد ان کو S-400 کو، اور جو آپ کی بیٹیاں تھی برہموس کی جو نگروٹا میں بیٹیاں تھی، بیاس میں بیٹیاں تھی، ان کو مارا. تو اس سے جو پاکستان کا ایک امیج دنیا میں آیا، انڈیا جو بڑے عرصے سے پروفیس یہ کر رہا تھا کہ ہم بڑی طاقت ہے، وی آر دی اونلی سیکورٹی پرووائڈر، پاکستان کے پاس تو ہے کچھ نہیں، پاکستان آئسولیٹ ہو گیا ہے. اب وہ دیکھ لیجئے اس سے ہم آگے چلے، اور آج اس زمانے میں ہم نے جنگ میں پرفارم کیا، آج آپ دنیا کے گلوبل پیس کے لیے کام کر رہے ہیں. اور پوری دنیا میں تمام میڈیا، تمام حکومتیں اس چیز کو ریکگنائز کرتی ہیں کہ پاکستان جو کام کر رہا ہے اس سے دنیا میں امن کی ایک امید جو ہے وہ پیدا ہو رہی. 10 سال پہلے مودی نے اڑی فالس فلیگ آپریشن کو بنیاد بناتے ہوئے پاکستان کو عالمی سیاست میں تنہا کرنے کی بڑک ماری تھی کہ پاکستان تو سفارتی طور پر بالکل دنیا سے الگ تھلگ ہو کر رہ جائے گا. لیکن ہم نے دیکھا کہ آج بھارت خود عالمی تنہائی کا شکار ہے. انڈین ڈپلومیٹس جو ہیں ورلڈ سمٹس کے بیک بینچرز کے طور پر ہم دیکھتے ہیں ان کو، لیکن پاکستان کی اگر ہم بات کریں، پاکستان عالمی سٹیج کا دلہا بن کر سامنے آیا ہے. عالمی سیاست میں کامیابی کے نصرات کو طویل عرصے تک برقرار رکھنا کیسے ممکن ہوگا پاکستان کے لیے؟ جی بہت بہت شکریہ. ایک اور چیز پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا کہ پلوامہ کا جب اٹیک ہوا تھا اور اس میں CRPF کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا تھا ایک فالس فلیگ آپریشن میں، اس سے اگلے دن جس دن وہ اٹیک ہوا اس کے دوسرے دن تیسرے دن ایک اجلاس ہو رہا تھا پیرس میں، جو FATF کا اجلاس تھا، جہاں پاکستان کو گرے لسٹ، بلیک لسٹ سے نکل کے گرے لسٹ سے نکل کے وائی اس میں آنا تھا. اور پاکستان نے اس کے لیے بہت تیاری کی تھی اور بہت اچھا ڈیلیگیشن جو ہے حماد رضا کی سربراہی میں ادھر کیا ہوا تھا. تو اگلے ہی دن جیسے ہی اٹیک ہوا، وہاں انہوں نے ایک جیش محمد کا جھنڈا لگایا، آگے ایک آدمی کھڑا کیا کالے رنگ کا جھنڈا لگا کے، اس سے کہا کہ جی مجھے پاکستان نے کہا تھا، ISI نے کہا تھا یہ کام کرنے کے لیے. اور اس نے وہاں پہ پیرس میں جو وہاں پہ میٹنگ ہو رہی تھی، وہاں انہوں نے اس کو ویڈیو پہ چلایا ایک ماسٹر اپنا اس کے اوپر. تو اس کے اوپر وہاں پہ اس کا مقصد یہ تھا کہ کس طرح پاکستان جو ہے وہ FATF کی بلیک لسٹ پہ ہی رہے. لیکن وہاں پہ خیر لوگوں نے وہاں پہ پروف مانگے تو پروف تو ان کے پاس تو تھے ہی نہیں. پھر جو ان کے کشمیر کے گورنر تھے انہوں نے بھی کہا کہ میں نے نریندر مودی، ان کی ابھی ڈیتھ ہو گئی ہے، نریندر مودی کو یہ کہا تھا کہ جی یہ آپ کی غلطی سے جو ہے اٹیک ہوا ہے. تو اس نے کہا تم چپ رہو، ہم اس کا بلیم جو ہے ISI پہ پھینکیں گے. تو یہ چیزیں جب آپ کریں گے، اور جب یہ بھی پہلگام والا بھی ہوا تھا تو انڈیا نے پورے ڈیفنس اٹیچیز کو بلایا تھا ان کے فورن منسٹری میں، ان کا فورن سیکرٹری بریف کر رہا تھا اور یہ بتا رہا تھا کہ یہ کس طرح یہ واقعہ ہوا ہے اور اس میں پاکستان انوالو ہے. تو وہاں بھی لوگوں نے کہا بھائی کوئی پروف دو، کوئی جیو ٹیگنگ کو، کوئی ڈاکومنٹری پروف دو. تو دے ور انیبل ٹو پرووائڈ دیٹ. تو اسی لیے اب آپ دیکھ رہی ہیں جو آپ نے کہا کہ پاکستان اس لیے ریلیونٹ ہوا کہ اس وقت بھی پاکستان نے کہا آئیے جی اس کی ایک انویسٹیگیشن کرا لیتے ہیں. ممبئی اٹیک کی پاکستان نے کہا آئیے جی اس کی ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن کراتے ہیں. پٹھان کوٹ کی ہم نے کہا کہ جی آئیے اس کی ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن کرا لیتے ہیں. لیکن وہ کبھی نہیں مانے. ہم سے غلطی پٹھان کوٹ کے اٹیک میں ہوئی جو اس وقت کی حکومت نے کی تھی، جو ایک بہت ہی
मतलब गलत कदम था कि आपने उस पठानकोट अटैक का मुकदमा FIR जो है वो गुजरांवाला में दर्ज कर दी थी। तो अगर आपकी लीडरशिप इस तरह करेगी और हुकूमतें इस तरह होंगी तो आप जो कामयाबियां हासिल करते हैं ना वो फिर बरकरार नहीं रह सकेंगी। आपको दुश्मन कहना है। सही। इससे पहले हम क्या करते थे, जब हमारे यहाँ कोई दहशतगर्दी का हमला होता था हम कहते थे एक हमसाया मुल्क से हमला हो गया। जी जी। सो वी हैव टू रिकॉग्नाइज कौन सा हमसाया मुल्क है, अफगानिस्तान है या भारत है। आज हमने कहना शुरू किया ना भारत से हमले हो रहे हैं, अफगानिस्तान से हमले हो रहे हैं, तो आप देखिए पाकिस्तान इस वक्त लोग ये बिलीव करते हैं, दो चीजों पे लोगों का बिलीव, दुनिया का बिलीव डेवलप हुआ है। एक ये है कि वो कहते हैं कि कश्मीर के अंदर जो आजादी की तहरीक चल रही है इट इज एन इंडिजीनियस स्ट्रगल, इसमें कोई बाहर की इंटरफेरेंस नहीं है जैसे पाकिस्तान को मुर्द इल्जाम ठहराया जाता था। एक तो ये चीज है, इसीलिए 7 लाख की फौज और 12 किस्म के एंटी ह्यूमन लॉज वहां लगे हुए। दूसरा ये जो है पाकिस्तान की जो इन्वॉल्वमेंट मुख्तलिफ जगहों पे करते थे उसको दुनिया ने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया और कहा ये तमाम के तमाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत खुद करवाता है। अब इस चीज को आगे करने के लिए जो है वो मैं आपको अगर आप इस वक्त देखें तो याद रखिएगा कि मिलिट्री विक्ट्री आपको एक रेलेवेंस देती है दुनिया में, मिलिट्री डिप्लोमेसी एक रेलेवेंस देती है, बट इट हैज टू बी सस्टेन्ड विद योर इंटरनल पॉलिसी। ऐसा ही। आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी हो गई, इंटरनल पॉलिसी हो गई, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो गई, पॉलिटिकल कोहेरेंस हो गई। जिस वक्त तक वो चीजें टेंडम में नहीं होंगी, इन लिंक नहीं होंगी विद योर मिलिट्री डिप्लोमेसी, तो आप ये जो वो जो चीज होती है वो फिर फॉरएवर बरकरार नहीं रहती, क्योंकि हमें अपनी इकोनॉमी को मजबूत करना है, अपने सोशल सिस्टम को मजबूत करना है, अपने अदलिया के निज़ाम को हमने स्ट्रॉन्ग करना है। इस वक्त देख लीजिए आपको दुनिया में आपकी अदलिया को किस नाम पे और किस रुतबे पे और किस स्टेचर पे गिना जाता है। तो अगर ये चीजें हम इम्प्रूव नहीं करेंगे और गवर्नेंस का मसला रहेगा और गवर्नेंस का प्रॉब्लम रहेगा तो ये चीजें जो है फिर वो एक तरह से टाइम टू टाइम तो सर्व करेंगी, लेकिन एक लॉन्ग बिल्कुल ठीक है। स्टैंडिंग डोमेन में जब किसी चीज को कहते हैं वहां फिर बहुत सारे सवाल उठेंगे।